बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त इंडिया की जो हालत है वो कोविड-19 की वजह से बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। ख़ास तौर पे इंडिया में जो दिल्ली है वहाँ पे ऑक्सीजन ख़त्म हो चुकी है, और जिस तरह से वीडियोस और फुटेजेस सामने आ रही हैं कि लोगों को जलाया जा रहा है सड़कों के ऊपर, और जो ऑक्सीजन है वो ख़त्म हो चुकी है। जो लोगों के हालात हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। इसके अलावा जो इंडियन की पुलिस है वो मुसलमानों के इलाकों में जाती है और वहाँ पे जाके ऐलान करती है कि आप अपने अल्लाह से मदद का कहें। आपके जो अल्लाह हैं, आपका रमज़ान शुरू हो चुका है, आप दुआएं करते हैं, आपकी जो दुआएं हैं वो इस महीने में कबूल होती हैं। तो आप अपने अल्लाह से दुआ करें कि ये जो कोविड-19 है, ये जो बीमारी फैली हुई है, इसको अल्लाह पाक ख़त्म कर दें। इसके साथ ही जो इंडिया है, इन्होंने मदद की दरख्वास्त की है अमेरिका से। तो एन इस वक्त जिस वक्त इंडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा मुश्किल की घड़ी है, मुश्किल का वक्त है, तो इसी दौरान अमेरिका ने इंडिया की मदद करने से इनकार कर दिया है। इन्होंने जो रॉ मटेरियल से, जिस मटेरियल से जो वैक्सीन है कोविड-19 की वो बनाई जाती है, वो अमेरिका से लेने की दरख्वास्त की है, लेकिन अमेरिका ने वो रॉ मटेरियल भेजने से इनकार कर दिया है। और उन्होंने ये कहा है कि अगर इंडिया के लोग मरते हैं तो मरें, हम ये मटेरियल इंडिया को नहीं देंगे। तो इंडिया जो है इस वक्त पूरे खित्ते में अमेरिका की वजह से, अमेरिका की मदद से और उसके कहने पे पूरे खित्ते में इन्होंने जंग शुरू की हुई थी। ये पाकिस्तान के खिलाफ जंग करते थे और इन्होंने चाइना के ऊपर भी जंग मुसल्लत कर रखी थी। इसके अलावा इनकी इर्द गिर्द जितने भी ममालिक हैं इंडिया के, जो इसके पड़ोसी मुल्क हैं, वो इनके शर से महफूज नहीं थे। तो इसी दौरान जब इंडिया के ऊपर मुश्किल वक्त आया तो इन्हीं दुश्मनों ने, जिसको इंडिया अपना दुश्मन समझता था, इन्होंने इंडिया को मदद की पेशकश की है। इसके अलावा जो सऊदी अरब है, उन्होंने इंडिया को जो ऑक्सीजन है, एक बड़ी मिकदार में ऑक्सीजन देने का फैसला किया है और वो ऑक्सीजन इंडिया भेज रहे हैं। असल में एक बात आपने समझनी है कि ये जो कुछ इंडिया में हो रहा है, कि इंडिया जो है वो पाकिस्तान का पड़ोसी मुल्क है। जो भी इंडिया में होगा वो थोड़े वक्त के बाद पाकिस्तान में आ जाएगा, क्योंकि जो इंडिया है पाकिस्तान का पड़ोसी मुल्क है। तो इस वक्त जो हालात हैं इंडिया के, तो लगता यूँ है कि कुछ टाइम के बाद या कुछ ही दिनों के बाद यही जो हालात हैं ये पाकिस्तान में होने जा रहे हैं। और जो पाकिस्तान के अंदर ऑक्सीजन है, माफिया इसको गायब करने जा रहा है। किस तरह से, जिस तरह से चीनी को गायब कर दिया गया, जिस तरह से आटे को गायब कर दिया गया, जिस तरह से मसनूई बहरान पैदा किया गया चीनी और आटे। जो मास्क शुरू में जो बीमारी आई थी तो इन्होंने मास्क को भी महंगा कर दिया। जो मास्क 10 रुपये का बिक रहा था, इन्होंने बेचा है 50 रुपये का, पैसे बनाने के लिए। तो इसीलिए अब जो ऑक्सीजन है, क्योंकि इंडिया में ये बीमारी आ चुकी है और वहाँ पे बीमारी की शिद्दत अख्तियार हो चुकी है, तो अब ये जो माफिया है पाकिस्तान के अंदर, जिसे आप अपनी ज़बान में इन्वेस्टर कहते हैं, ये ऑक्सीजन जो है वो इसको ख़रीद लेंगे और इसका स्टॉक अपने पास जमा कर लेंगे और मुश्किल वक्त में इसको महंगा करके बेचेंगे। और यही सब कुछ इंडिया के अंदर हो रहा है। अब ये सब कुछ जो इंडिया में हो रहा है वो क्यों हो रहा है, ये बात आपने समझनी है। वो इस वजह से हो रहा है कि आप जब पूरी दुनिया में अफरा तफरी देखेंगे, पूरी दुनिया में आप हंगामे देखेंगे, पूरी दुनिया के जब हालात आपको इस बार बार ब्रेकिंग न्यूज़ पे बताए जाएंगे कि इंडिया के अंदर ये हो गया, ये लोग मर चुके हैं, यहाँ पे इसको जलाया जा रहा है, ये बीमारी जो है वो बहुत ज़्यादा शिद्दत अख्तियार कर गई है, तो इस तरह से बार बार आपको एक ही चीज़ दिखा के एक माहौल बनाया जाएगा कि जो बीमारी है ये बहुत ज़्यादा फैल चुकी है और हर इंसान जो है वो बस वो मरने वाला है। एक खौफ जो है वो फैलाया जा रहा है। वो उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि वो पूरी दुनिया में हालात इस तरह से दिखाए जाएंगे, एक खौफनाक माहौल बनाया जाएगा, तो उसके बाद हर शख्स जो है वो इसकी जो वैक्सीन है वो लगवाने के लिए आगे दौड़ेगा, किसी तरह मैं बच जाऊँ। तो इस तरह से इनका जो टारगेट है कि पूरी दुनिया को वैक्सीन लगवाना है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ लोग नहीं बल्कि अक्सरियत ऐसे हैं जो इस वैक्सीन को लगवाना नहीं चाहते, क्योंकि ये जो वैक्सीन है, ये जो बीमारी है जिनके ज़रिए फैलाई गई है, वैक्सीन भी वो बना रहे हैं। अब अमेरिका वैक्सीन बना रहा है, पूरी दुनिया में किसी को वो रॉ मटेरियल नहीं दे रहा, या किसी को उसकी ख़रीदने की इजाज़त नहीं दे रहा, या किसी को भी कोरोना वैक्सीन बनाने की इजाज़त नहीं दे रहा कि ये जो कोरोना वैक्सीन है सिर्फ़ और सिर्फ अमेरिका बनाएगा और जो बाकी तमाम ममालिक हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ उसी से ख़रीदेंगे। जो भी करेगा अमेरिका करेगा, जो भी बनाएगा अमेरिका बनाएगा, जो वैक्सीन बनेगी अमेरिका के ज़रिए बनेगी। बनाने वाला जो है इसराइल है, लेकिन इसराइल पूरी दुनिया में अपनी जो भी कैंपेन चलाता है वो अमेरिका के ज़रिए चलाता है। अब पूरी दुनिया में जो पोलियो का एक ट्रेंड चला था, पाकिस्तान में हुकूमत जिसकी भी हो, चाहे वो
دشمن ان کے ساتھ ہو چاہے ان کے خلاف ہو، لیکن پولیو کی بات پہ آپ کو جو ورلڈ بینک ہے وہ بھی قرضے دیتا ہے، قرضے نہیں بلکہ امداد دیتا ہے اپنی طرف سے جو وہ واپس نہیں لیتا۔ آپ کو IMF بھی امداد دیتا ہے، آپ کو بل گیٹس بھی امداد دیتا ہے، کہ دنیا کی ہر طاقت آپ کو امداد دیتی ہے پولیو کے اوپر، کیوں جی وہ جو لوگ ہیں وہ آپ کے بڑے خیر خواہ ہیں کہ آپ کو ہر وقت امداد دیتے ہیں۔ تو اس کے بعد یہ جو خوف اب پھیلایا جا رہا ہے، جو دہلی کی جانب سے پوری دنیا کو دکھایا جا رہا ہے، دیکھیں ایک بات اس میں آپ سمجھ لیں کہ یہ جو پولیو ویکسین ہے یہ پوری دنیا میں نہیں ہے، یہ صرف اور صرف پاکستان میں ہے، افغانستان میں ہے، اور اس کے علاوہ ایک اور ملک ہے جہاں پہ پولیو ہے، جہاں پہ پولیو ویکسین جو ہے وہ بچوں کو لگوائی جاتی ہے۔ پولیو کے بعد پوری دنیا کو کووڈ-19 کی ویکسین لگوائی جائے گی، اور اس وقت تک لوگ ویکسین نہیں لگوائیں گے جب تک لوگوں کو جو ہے اس بات کا ڈر ان کے اندر نہ آ جائے، یہ خوف ان کے اندر نہ آ جائے کہ یہ جو بیماری ہے یہ بہت زیادہ پھیل چکی ہے اور یہ پھیل جائے گی، اور ہم نے اگر خود کو بچانا ہے تو اس ویکسین کو ضرور لگوانا ہے۔ تو یہ جو بیماری ہے کہ سب سے پہلے دیکھیں، آپ نے اگر کسی قوم میں آپ نے لوگوں کے اندر کچھ چیز لے کے جانی ہے تو سب سے پہلے آپ نے اس ملک کی جو حکومت ہے اس کو وہ کام کروانا پڑے گا جو کہ آپ نے عوام کو کروانا ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پوری دنیا کے جو بڑے لیڈرز ہیں، جو بڑے سیاستدان ہیں، جو بڑے میڈیا میں جو لوگ کام کرتے ہیں، جو بڑے بزنس مین ہیں، ان سب کو کرونا ہوا ہے، لیکن مرا کوئی بھی نہیں ہے۔ مرے جو جتنے بھی مرے ہیں وہ سارے کے سارے غریب لوگ تھے۔ اب آپ کو کیا معلوم کہ جو دہلی کے اندر جو لوگ مر رہے ہیں، جن کو جلایا جا رہا ہے، وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ کرونا کی وجہ سے مرے ہیں۔ دیکھیں آکسیجن جو ہے وہ عام حالات میں بھی جو مریض ہیں ان کو ضرورت ہوتی ہے، تو آپ نے اس کا جو سٹاک ہے وہ جمع کر دیا کہ پوری دنیا میں خوف پھیلے، یا آپ نے اس کو سیل کر دیا کسی اور کے آگے، یا آپ جو دنیا کی بڑی طاقتیں ہیں ان کے سامنے گھٹنے ٹیک چکے، آپ نے ان سے پیسے لے لیے ہیں، اور پوری دنیا میں اب ایک ایسا ماحول بنایا جا رہا ہے کہ جس کی وجہ سے پوری دنیا کو کووڈ-19 کی جو ویکسین ہے وہ لگوائی جائے گی۔ دیکھیں آپ کو یہ بات بھی سمجھنی ہے کہ جب امریکہ میں صدارتی الیکشن ہو رہا تھا تو اس وقت جو کرونا ہے وہ چھٹی پہ گیا ہوا تھا۔ اس کے علاوہ انڈیا میں جو الیکشن ہو رہے تھے اور جو ابھی بھی ہو رہے ہیں، جو ابھی آگے کمبھ کا جو میلہ آ رہا ہے اس کے اندر جو کرونا ہے وہ چھٹی پہ چلا جائے گا، اور جو پاکستان میں ہو رہا ہے جمعہ ہفتہ سب کچھ بند، باقی سارے دن سب کچھ کھلا، یا 6 بجے تک کھلا رہے گا، اس کے بعد بند رہے گا، یا جو بھی اس طرح کی جو ٹائمنگ دکھائی جا رہی ہے کہ جس وقت چھٹی ہوتی ہے کہ اس وقت کرونا آتا ہے، اور جس وقت چھٹی نہیں ہوتی اس وقت کرونا چلا جاتا ہے۔ تو یہ دیکھیں یہ جو باتیں ہیں یہ سمجھنے والی ہیں، یہ سوچنے والی ہیں کہ کس طرح سے جو دنیا کی بڑی طاقتیں ہیں پوری دنیا کے لوگوں کو کرونا ویکسین لگوانا چاہتی ہیں، اور جس ویکسین کے اوپر وہ اتنا پیسہ بنا سکتے ہیں اس ویکسین کو پوری دنیا میں یہ اس کے بعد مفت لے کے آئیں گے، اور پوری دنیا کے لوگوں کو یہ فری میں، یہ کووڈ-19 کی جو ویکسین ہے یہ پوری دنیا کے لوگوں کو فری میں لگے گی، اور اسی طرح سے لگے گی جس طرح سے پولیو کے جو ٹیکے ہیں وہ ہر بچے کو لگتے ہیں، اسی طرح کرونا کی جو ویکسین ہے یہ بھی پوری دنیا کو لگائی جائے گی۔